आपने वो मसला कि जी 1 लाख 1000 या 2000 का मसला, मैं कहता हूँ 1000 2000 का नहीं, आप एक सही सरी हदीस पेश कर दें, मैं 1 लाख देने को तैयार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मस्जिद वालों की रोटियों पे पलने वाला नहीं, मैं 1 लाख इनाम देने को तैयार हूँ। एक सही सरी हदीस आपने पेश करनी है मरफू, लेकिन क़यामत आएगी नहीं होगी। अफस साहब, ये कभी नहीं हो सकेगा और ऐसा आप ना ही करेंगे। दूसरा, औरतों के उन्होंने इब्तदा में लिख दिया, कहते हैं जी ये वो पढ़ें तो मसलक साबित हो जाएगा हमारा। हजरत उन्होंने पहले लिख दिया कि वो ज़ईफ है, बाकी रहा मसला इसका कि हमारे पास क्या है। जब आप कह देंगे कि मैं अपना दावा साबित नहीं कर सकता तो फिर मुझे कहना, तो मैं उसके ऊपर दलाइल दूंगा, फिर बताऊंगा कि हमारे पास क्या है। अभी तो जो दावे लिखे हुए हैं, आप बहुत बहुत शोर बहुत जोर शुरू से अभी शुरू करें, अभी शुरू करें। हाफिज साहब, अब क्या हो गया है? मैं अंबार लगाता हूं, मैं दलाइल देता हूं। हजरत वो कहां चले गए? इकरार तो आपने कर लिया कि नहीं पेश करूंगा, और उसकी वजह वो भी लोग सुनने वाले जो हैं उनको पता चल जाएगा कि वो आप पहले ही बता चुके हैं उसकी वजह क्या थी। बाकी आपने कहा कि ये आप हाफिज साहब अभी पेश कर रहे हैं, आप अभी पेश कर रहे हैं हमारी अल्हम्दुलिल्लाह वो मुस्नद अहमद वाली रिवायत के मसले में आपने बात की। हमारा आज का नहीं 13-14 साल कबल का इसके ऊपर लिखा हुआ मजमून अल-इत्तिसाम वालों के रद में अभी भी मौजूद है, उसका अभी तक जवाब नहीं आया। आप आज पेश करने लगे। हजरत उस वक्त से लिखा हुआ है, अभी तक उसका जवाब आ सका नहीं, और एक मर्तबा नहीं, वो कितनी मर्तबा शाया भी हो चुका है, रसाइल में भी कुतब में भी, लेकिन उसका कोई जवाब अभी तक नहीं आ सका और नहीं आएगा, और असूली कोई जवाब उसका नहीं दिया जा सकेगा। हाफिज साहब, मैं फिर आपको याद करवाता चलूं, आपका दावा मौजूद है और उस दावे के बारे में आप इब्तदा से यही बात कहते आ रहे हैं कि जी आप शुरू करें। अभी दलाइल शुरू हो जाते हैं, अभी मैं अपने दावे के मुताबिक दलाइल देता हूं। हाफिज साहब, वो किधर गए दलाइल? 50 मिनट आपने तकरीर कर ली, 50 मिनट मुझे भी हो गए हैं। हाफिज साहब, कोई दलील तो पेश करें। तो जिसके ऊपर आप कह रहे हैं उन्होंने उसका फैसला पहले कर दिया है कि ये तमाम ज़ईफ हैं। हाफिज साहब, उनकी तरफ भी गौर व फिक्र करें। तो बाकी रहा मसला कि वो क्या है, मैंने बताया, वो मैं कह रहा हूं आप एक मर्तबा ये शुरू करें, आप चलें, आगे चलें, फिर देखें। मैं आपको बता देता हूं क्या है। और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल मौजूद हैं, लेकिन आप 1000 2000 का जी ये पढ़ें आप ये लोगों को दिखाने के लिए कि मैं ये कह रहा हूं। हजरत, मैं आप ये बात कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल है, ना मुझे पैसों की कमी है, ना मुझे पैसों में कोई ऐसा। हजरत, ये बातें किसी को सुनाने के लिए इनकी जरूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर के पास बहुत कुछ है, इतना है कि किसी से किसी चीज की गर्ज व गायत नहीं है, अगर है तो अल्लाह की जात से है और किसी से कोई गर्ज व गायत नहीं। बहरहाल हाफिज साहब, फिर मैं कहता चलूं, और मैं ये बार बार मसलन वो आप बातें कर रहे हैं इसी की तरफ, और आज दूसरा उन्होंने कहा जी ये क्या हाफिज साहब मेरे दावे में, और इधर फुकहा का ये जो आपने शुरू किया मसला, क्या मैंने लिखा था मैं फुकहा से साबित करूंगा? उधर लिखा है, एक लफ्ज तो दिखाएं कि मैंने कहा था कि मैं अहनाफ फुकहा जो हैं उनसे पेश करूंगा। हाफिज साहब, मैंने ये नहीं लिखा और आपने पढ़ा। अगर आपको दावा कबूल नहीं था तो आप लिख देते, या उस वक्त कहते कि भाई ये हमें कबूल नहीं है, आप ऐसे लिख के दें, फिर देखते हम भी कि ऐसा किस तरीके आप लिखाते हैं, क्या लिखना है। हाफिज साहब, पहले गौर कर लेना था, उस वक्त तो आपको सिर्फ यही था बस शुरू करो, हम दलाइल देते हैं, लेकिन वो शायद कोई और ज़ेन होगा, लेकिन हकीकत सामने आ रही है कि इतना वक्त होने के बावजूद आप एक भी दलील अपने दावे के मुताबिक पेश नहीं कर सके। और दूसरा, आपने कहा कि सही को छोड़कर, इसी को सही को छोड़कर, ये सही को उन्होंने संदन जिनको ज़ईफ कहा है, हमारे पास दलाइल हैं, हम देंगे,
ہم دیں گے، الحمدللہ دیں گے. جب ہم سے یہ سوال ہوگا یا ہم لکھیں گے پھر ہم دیں گے. دلائل کیا ہے؟ حافظ صاحب ابھی تو مسئلہ یہ ہے، ادھر ادھر کیوں، ادھر ادھر کیوں، وہ ایسے وہ ایسے. حافظ صاحب پہلے یہ ثابت کریں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے، حافظ صاحب میں نے پہلے ہی کہا تھا، یہ انہوں نے تسلیم کر لیا. جی میں نے ابتدا میں کہا تھا، ابھی تسلیم نہیں میں نے کیا کہ میں اب جو ہے وہ دلائل نہیں دوں گا. میں اس کے بعد میں نے شروع میں یہ کہہ دیا تھا، ابتدا میں ہی کہہ دیا تھا کہ میں دلائل اس وقت شروع کروں گا، میں اس وقت یہ دوں گا جب حافظ صاحب یہ ثابت کر دیں گے یا نہیں کریں گے. اگر کر دیتے ہیں تو مسئلہ ہی ختم. نہ کریں، لکھیں کہ میں ثابت نہیں کر سکا، آپ ثابت کریں میں کر کے دوں گا، اور الحمدللہ اسی مجلس میں بیٹھے اسی وقت کر کے دوں گا. لیکن ایسا نہیں ہوگا حافظ صاحب، نہیں ہوگا. دعوے کو غور سے پڑھیں، اپنے دعوے کو، اور مجھے فقہات سے یہ وہ مسائل، میرے دعوے کو بھی دیکھ لیں. دعوے کے مطابق ابتدا میں دعوے دعوے دعوے. حافظ صاحب دعوے تو لائیں، دعوے کے اوپر چلیں تو صحیح. وہ آخر کہاں ہیں آپ؟ یہ جو باتیں آپ نے بیان کرنی ہے آپ بیان کریں. باقی وہ مجھے کہا جی اردو اور پنجابی. حافظ صاحب لاہور راشد کے سامنے آپ نے بھی اردو پنجابی سب مکس کیا ہوا ہے. ابھی جا کے دیکھ لیں مناظرہ واپس کر کے، اور مناظرہ ہوگا آپ کے پاس، وہاں مکس ہوتا ہے مناظروں میں. یہ کوئی ضروری نہیں، یا یہ بھی شرط عائد کرنی تھی کہ جو بھی بات ہوگی ایک زبان میں ہوگی، یا اردو میں ہوگی یا پنجابی میں ہوگی. یہ کوئی ضروری مسئلہ نہیں ہے. آپ نے وہاں جیسے کیا وہ بھی الحمدللہ ہمارے سامنے ہے. اور یہ کوئی باتیں نہیں ہے کہ ان کو ادھر ادھر، یہ فقط الجھانا اور وقت پورا کرنے کے لیے آپ کر رہے ہیں. حضرت نہیں، اپنے دعوے کی طرف آئیں. خدارا ایک صحیح، بلکہ پہلے قرآن وہ نہیں، پھر آگے صحیح سری مرفوع حدیث ایک کا مطالبہ ہے. حافظ عمر صاحب ایک حدیث ایک، لیکن نہیں کریں گے. قیامت تک نہیں ہو سکے گا. حافظ صاحب اپنے دعوے کو پھر پڑھیں، ہمارے دعوے کو بھی پڑھیں. اور پھر میں نے کہا جب اس نے یہ نذیر صاحب نے لکھا ساری روایات، انہوں نے کہا کہ وہ صحیح ہیں، یہ ہے سب کچھ ہے، کرنے کے بعد آگے کہہ رہے ہیں پھر بھی جائے، سند بھی کہہ رہے ہیں اس کی کچھ سند بھی ہے. اب انہی سے پوچھئے گا، اپنے گھر والوں سے ہی پوچھئے گا کہ انہوں نے کچھ اس کو اہمیت دی ہوئی ہے نا، وہ سمجھتے ہیں وہ اس قابل ہے کہ اس پر عمل کیا جائے تو ناجائز نہیں ہوگا. حافظ صاحب اس کو پڑھیے گا، پھر ایک مرتبہ غور سے پڑھیے گا. یہ آپ کے سامنے ہے. اگر وہاں نہیں یہاں دیکھ لیں، یہاں پہلے آپ نے دیکھا، دوبارہ ضرورت ہے دوبارہ دیکھ لیں. لیکن حافظ صاحب دلائل اس کے مطابق، اس دعوے کے مطابق 50 منٹ ہو گئے، گھنٹہ ہونے والا ہے، آپ نہیں دیں گے، نہیں آئیں گے. وہ خیر کہہ بھی دیا، خود اپنی زبان سے اقرار بھی کر دیا کہ میں اس طرف نہیں آؤں گا. صاحب تہاڈی مرضی، آو نہ آو، وہ تسی پہلا آکھ چھڈیا میں آنا کوئی نہیں. اصل ان دی وجہ وہ ابتدا تو لوکاں بھی سن لئی، میں جان کے ہی ہوں ادھر پنجابی ال پھر آیا ہاں. حافظ صاحب ذرا مسکران دا تمل کوئی نہیں نا، مسکرانا چاہیے، تسی بھی مسکراؤ. ہاں تے جے یاد تازہ کرنی ہوئی تو بھی انشاءاللہ حافظ صاحب کروا دیں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. حافظ صاحب پھر آؤ، پھر مطالبہ ہے ایک قرآن دی آئے، ایک صحیح سری مرفوع حدیث. نہیں حافظ صاحب نہیں. حافظ صاحب آپ اگلی ٹرن میں اپنے دعوے کی اوپر جو ہے اپنے دعوے کو دیکھیں، پہلے اس پر غور کریں، دعوے کو دیکھیں پھر آگے چلیں کہ میں نے جو ابتدا میں اتنا آپ زور دیتے رہے کہ ابھی شروع کریں، میں ابھی شروع میں دلائل دیتا ہوں. حضرت دعوے کے مطابق دلائل دیں. میں نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ مجھے فقہ کے سبق پڑھائیں، مجھے ان کو آپ سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جو ہے یعنی اس انداز میں جیسے آپ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ حد. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. میرے بھائی قاری ارشد مسعود چشتی صاحب آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے.